आप सभी का खैर मकदम है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल चौक एंड डस्टर एकेडमी में एक बार फिर से। उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे और अपने घरों में जो है वो अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो उसी तैयारी में या कह सकते हैं आप लोगों ने तैयारी करके एक एग्ज़ाम दिया था जो हुआ था 12/12/2025 को, जो हमारा फर्स्ट पेपर था आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर का। तो जिसमें 150 क्वेश्चन होते हैं और 150 क्वेश्चन के साथ आपको जो है 75 मार्क्स दिए जाते हैं, यानी कि 2 क्वेश्चन इज इक्वल टू 1 मार्क्स। तो इसमें जो है वो पेपर फर्स्ट है, पेपर 3 होते हैं। पेपर फर्स्ट उर्दू का होता है, पेपर सेकंड उर्दू का होता है और पेपर थर्ड जो होता है वो आपका जनरल पेपर होता है, यानी कि राजस्थान स्पेशल का होता है। तो आइए आज के सेशन में उसकी हम लोग आंसर्स की पर जो है वो गुफ्तगू डालते हैं और उसमें जो आंसर्स हैं वो भी हम लोग जो है वो देखते हैं। आइए, पहला सवाल है, 150 क्वेश्चन है तो ज़्यादा लंबी वीडियो होगी, तो इसमें 4 ऑप्शन नहीं पढ़ेंगे, जो सही जवाब होगा उसी पे टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। गज़ल में इश्क़ अनासिर की लताफत को क्या कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। आगे बढ़ते हैं, रुबाई के लिए कितने औज़ान मुकर्रर होते हैं? ऑप्शन हो जाएगा 4 यानी कि 24। झेल में से वो कौन सा शायर है जिसने सबसे पहले मुसद्दस की शक्ल में मरसिया कहे? तो आंसर हो जाएगा मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, इसका दुरुस्त आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, अरबी में गुरेज़ का असल नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर 4 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, इसका दुरुस्त आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5, सौदा का कसीदा तज़हीक रोज़गार किस तरह का कसीदा है? तो ये हिजवा कसीदा है, ऑप्शन 2। ये एक शेर है गालिब का, ये गालिब की ये किस गज़ल से किस तरह की है? क्वेश्चन नंबर 6 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, यह गैर मुरद्दिफ है। आगे बढ़ते हैं, दर्जे बाला मतला के दूसरे मिसरे में कौन सा लफ्ज़ बतौर काफ़े इस्तेमाल हुआ है? क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी कि कहाँ। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। कसीदे का वो हिस्सा जिसमें शायर अपने ममदू से अपने लिए सलाह व बख्शिश और एजाज़ व इकराम तलब करता है, उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 8 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी कि हुस्न तलब कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, अल्लामा इकबाल की मशहूर नज़्म वालिदा मरहूम की याद में किस हैयत में है? आंसर हो जाएगा 2 यानी कि ये मसनवी की हैयत में लिखी गई है। अगर किसी कसीदे की तशबीब में शायर अपने ज़ाती हालात व कवायफ को बयान और ज़माने की शिकायत का जिक्र करे तो उसे किस कसीदे में रखा जाता है या उसे कौन सा कसीदा कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 10 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, कसीदा हालिया। अगला सवाल, मीरा जी के किस अदबी रिसाले की कई साल तक मुदीर रहे? 11 है, ऑप्शन हो जाएगा ए यानी कि अदबी दुनिया। अगला सवाल, मरसिया हुसैन और इनकलाब किस शायर की तख्लीक है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि ये जोश मलिहाबादी की क्या है? तख्लीक है, यानी कि इनके मुसन्निफ़ का नाम जोश मलिहाबादी है। अगला सवाल, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किस अंग्रेज़ी अहदेदार की ईमा पर 1874 में अंजुमन पंजाब के ज़ेर एहतमाम मुनाज़मा का आगाज़ किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है, कर्नल हार्लाइट के कहने पर। अगला सवाल, उर्दू में नज़्म मुअर्रा का सबसे पहला तजर्बा किस शायर ने किया? 14 क्वेश्चन 3 हो जाएगा यानी कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद। अगला सवाल है, सरूद नो झेल में से किस शायर का शेरी मजमुआ है? क्वेश्चन नंबर 15 है, ऑप्शन हो जाएगा 2 यानी कि तसद्दुक़ हुसैन खालिद, इसका दुरुस्त आंसर है। अगला सवाल, वो नज़्म जो किसी मखसूस बहर में कही जाती है उसका उन्वान भी होता है लेकिन उसमें काफिया नहीं होता, क्या कहलाती है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी कि नज़्म मुअर्रा जो है वो कहलाती है। अगला सवाल, नज़्म की वो हैयत जिसमें मिसरे गैर मसावी होते हैं, उरूज़ की सख्त गैरी नहीं होती मगर वज़न और आहंग का ख्याल रखा जाता है, क्या कहलाती है? क्वेश्चन नंबर 17 है, तो आंसर हो जाएगा 3 यानी कि आज़ाद नज़्म, इसका दुरुस्त आंसर है। अगला सवाल है, झेल में से कौन सा अदीब रिसाला हुमायूं का हल्का इदारत से वाबस्ता था? क्वेश्चन नंबर 18 है, ऑप्शन हो जाएगा 2 मौलाना ताजूर निजो नजीबाबादी। छिनी हुई तारीख किस शायर की नसरी नज़मों का मजमुआ है? क्वेश्चन नंबर 19 है, ऑप्शन हो जाएगा 2 अफजल अहमद सैयद। आगे बढ़ते हैं, आज़ाद नज़्म रक्स के खालिक कौन है? 20 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी कि नून मीम राशिद, इसका जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल,
اردو گیت پر کس ادبی روایت کا گہرا اثر ہوا ہے؟ 21 کا آنسر ہو جائے گا آپشن اے، یعنی کہ ہندی گیت کا اثر نمایاں ہے۔ حنیف کیفی کی تحقیق کے مطابق اردو کا پہلا سانیٹ نگار کون ہے؟ آپشن ہو جائے گا 2، یعنی کہ اختر جوناگڑھی۔ کوشچن نمبر 23، اردو کا پہلا دوہا نگار کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن 2، میر علی شمس العشاق کو کیا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 23، اندرجیت شرما کس صنف کے باقاعدہ شاعر ہیں؟ اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ گیت کے جو ہے وہ باقاعدہ شاعر ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، ماہنامہ بنیادی طور پر کس زبان کی صنف ہے؟ کوشچن نمبر 25 ہے، آپشن ہو جائے گا 2، یعنی کہ پنجابی۔ اردو میں گیت کی روایت کس شاعر سے منسوب کی جاتی ہے؟ کوشچن نمبر 26 ہے، آنسر ہو جائے گا امیر خسرو سے۔ نیکسٹ کوشچن، غنائی شاعری کی وہ کون سی حیت ہے جس میں مصروں کی کل تعداد 14 ہوتی ہے؟ کوشچن نمبر 27 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 2، یعنی کہ سانیٹ میں ہوتی ہے 14۔ اگلا سوال ہے، یہ شعر ہے، کبیرہ کھڑا بازار میں مانگے سب کے خیر، نہ کہو سے دوستی نہ کہو سے بیر، درز بالا مصرے میں کس صنف شاعری کی مثال پیش کی گئی ہے؟ 28 کا ہو جائے گا آپشن 2، یعنی کہ یہ دوہا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں نیکسٹ کوشچن کی طرف، کس صنف شاعری کا آغاز اطالوی زبان میں ہوا ہے اور انگریزی میں بھی اسے مقبولیت حاصل ہے؟ 29 کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی کہ سانیٹ۔ آگے بڑھتے ہیں، یہ میچنگ آپ کو بتانا ہے کہ کون سا جو ہے وہ اس میں صحیح ہے، کون سا جو ہے وہ درست ہے۔ کوشچن نمبر ہمارے پاس 30، تو اس میں دیکھ لیجیے گا، عادل شاہی کا تعلق کس سے ہے؟ بیجاپور سے ہے۔ گولکنڈہ کا قطب شاہی سے ہے، اور نظام شاہی کا احمد نگر، اور برید شاہی کا آپشن 3 ہو جائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ لوگ صحیح آنسر کا جو ہے وہ انتخاب کر سکتے ہیں۔ اگلا سوال، مندرجہ ذیل میں سے کون سی صنف جاپانی سے اردو میں آئی ہے؟ کوشچن نمبر 31 ہے، آپشن ہو جائے گا 1، یعنی کہ ہائیکو۔ اگلا سوال، سید محمد فراقی ذیل میں سے کس کا ہم عصر شاعر تھا؟ 32 کا آنسر ہو جائے گا ولی دکنی کا کیا تھا؟ ہم عصر شاعر تھا۔ ملا نصرتی کی مثنوی تاریخ اسکندری میں کل کتنے اشعار ہیں؟ 33 کا صحیح آنسر ہو جائے گا 554، یعنی کہ 554 اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، گولکنڈہ میں قطب شاہی حکومت کب سے کب تک رہی؟ آنسر ہو جائے گا آپشن 2، 1508 سے لے کے 1686 تک۔ اگلا سوال، لازم المبتدی کس کی تصنیف ہے؟ کوشچن نمبر 35 ہے، آپشن ہو جائے گا 1، یعنی کہ یہ اشرف بیابانی کی تصنیف ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ابراہیم نامہ کس کی تخلیق ہے؟ مشہور تصنیف ہے، آنسر ہو جائے گا آپشن 2، یہ عبدل کی تصنیف ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، قاضی محمود بحری کی مندرجہ ذیل میں سے کون سی تصنیف ہے؟ تو اس کا جو درست آنسر ہو جائے گا وہ ہو جائے گا آپشن، کوشچن نمبر 37 کا آپشن ہے من لگن، اس کا درست آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، خوب ترنگ کس کی تصنیف ہے؟ کوشچن نمبر 38 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2، یعنی خوب محمد چشتی اس کا درست آنسر ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اس میں آپ کو بتانا ہے، مندرجہ ذیل میں سے دکنی اردو کی ایک دلچسپ صوتی خصوصیت کون سی ہے؟ یعنی کہ لسانی اعتبار سے آپ کو بتانا ہے۔ کوشچن نمبر 39 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 3، یعنی کہ کاف کی جگہ خاء سے تبدیلی۔ اگلا سوال، دکنی اردو میں چا تاکیدی اور نقوں کا استعمال زبان کے زیر اثر شروع ہوتا ہے یا شروع ہوا ہے؟ کوشچن نمبر 40 ہے، تو آپشن ہو جائے گا 4، یعنی کہ مراٹھی کے زیر اثر۔ اگلا سوال، دکن کی کس مثنوی میں شہدائے کربلا کو موضوع بنایا گیا ہے؟ کوشچن نمبر 41 ہے، آنسر ہو جائے گا آپشن اے، نو سرہار میں۔ اگلا سوال، دکنی اردو میں کاف کی آواز کس حرف سے بدل جاتی ہے؟ آنسر ہو جائے گا آپشن 3، یعنی کہ خاء سے۔ ولی کس معروف شخصیت کے ساتھ پہلی بار دلی تشریف لائے تھے؟ کس کے ساتھ لے کر آئے تھے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپشن 4، سید ابو المعانی، اور ملاقات کس سے کی تھی؟ شاد اللہ گلشن سے 17 عیسوی میں۔ اگلا سوال، دکنی اردو میں مضمون پر ختم ہونے والے الفاظ کی جمع عموماً کس طرح بناتے ہیں؟ کوشچن نمبر 44 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 3، ان کے اضافے کے ساتھ۔ آگے بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر نیکسٹ، محمد قلی قطب شاہ کس کے فرزند تھے؟ یعنی کہ وہ کس کے بیٹے تھے؟ تو آنسر ہو جائے گا ابراہیم قطب شاہ کے بیٹے تھے۔
मसनवी कदम राव पदम राव किस बादशाह के ज़माने में लिखी गई? तो मसनवी कदम राव पदम राव जो लिखी गई, क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन है सुल्तान अहमद शाह के दौर में लिखी गई। दक्कन के मकबूल शायर वली का पूरा नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर 47 है, तो आंसर हो जाएगा 4 यानी कि शमशुद्दीन, इनका जो है वो पूरा नाम है। आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। दक्कन के किस शायर इब्न निशाती के किस दरबार से वाबस्तगी थी? क्वेश्चन नंबर 48 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 अब्दुल्ला कुतुब शाह के दरबार से वाबस्तगी थी। दक्कन का शायर शाह अमीनुद्दीन आला के वालिद का क्या नाम है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है बुरहानुद्दीन जानम, और इनके वालिद का नाम मीर हाजी शमसुल उशाक। अगला सवाल, ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज का असल नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर 50 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी कि सैयद मोहम्मद हुसैनी, और इनका तखल्लुस भी क्या था? शाहबाज। अगला सवाल, मोहम्मद कुतुब शाह का इब्तदाई तखल्लुस क्या था? क्वेश्चन नंबर 51 है, और इसका जो दुरुस्त आंसर हो जाएगा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन 3 यानी कि मानी, और इन्होंने जो है वो 17 तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं उर्दू में। झेल में से कौन सी तसनीफ़ या तसानीफ़ नुसरती की हैं? क्वेश्चन नंबर 52 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 गुलशन इश्क और अली नामा। इसके अलावा तारीख़ अस्कंदरी भी इनकी तसनीफ़ है। मीर हाजी शमसुल उशाक का ताल्लुक़ किस सिलसिले से था? क्वेश्चन नंबर 53 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी कि ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज से था। क्वेश्चन नंबर 53 का ऑप्शन 2। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। मुल्ला वजी ने अपनी मशहूर किताब सबरस किसकी फरमाइश पर लिखी थी? तो ये सुल्तान अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाइश पर लिखी थी। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। शायरी में वली को किसका शागिर्द लिखा जाता है? क्वेश्चन नंबर 55 है, तो आंसर हो जाएगा शाह गुलशन का जो है वो शागिर्द लिखा जाता है। फ़ारसी के अदब आलिया में वजी ने किन शोरा का गहरा असर कबूल किया है? क्वेश्चन नंबर 56 है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी कि अमीर खुसरो और खाकानी का। दक्कन के शायर गवासी ने कुल कितनी मसनवियाँ लिखी हैं? आंसर हो जाएगा 3 मसनवियाँ लिखी हैं, ऑप्शन 3। अगला सवाल, मसनवी सैफुल मुलूक व बदिउल जमाल किसकी तसनीफ़ है? आंसर हो जाएगा 4 यानी कि ये गवासी की है। दर्ज सेल बाला में ये किसका शेर है? ये आपको बताना है। इस दक्कन के शायरा में तंज शहनशाह के नज़दीक है, गवासी हो वजी शायर हाजिर जवाब। क्वेश्चन नंबर 59 है, तो ऑप्शन हो जाएगा 3 यानी कि गवासी का शेर है। वली दक्कनी का मवाजाना अंग्रेज़ी के किस शायर से किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी कि चौसर से कहा जाता है या किया जाता है। दबिस्तानी दिल्ली के इब्तिदाई के जितने शायर वली की तकलीद में शेर कहने लगे थे, उन्होंने अपने अशार की बुनियाद किस पर रखी? क्वेश्चन नंबर 61 है, तो आंसर हो जाएगा 2 यानी कि अहयाम गोई पे। वली के दिल्ली आने के बाद किन शोरा ने रेख्ता जमाई? क्वेश्चन नंबर 62 है, तो आंसर हो जाएगा 2 आबरू और यकीन ने। दबिस्तानी दिल्ली का आखिरी दौर किस शायर से मंसूब किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 दाग दहलवी से मंसूब किया जाता है। वारदात कल्बी और दिल गुदाज किस दबिस्तान का खासा है? क्वेश्चन नंबर 64 है, तो आंसर हो जाएगा दिल्ली दबिस्तान का वो खासा है। अगला सवाल, दर्ज झेल में से किस शायर का ख़ानदानी पेशा सिपाही गिरी था, चुनाचे उन्होंने अपनी माशी ज़िंदगी का आगाज़ फ़ौज में मुलाजमत से किया था? क्वेश्चन नंबर 65 है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 मिर्ज़ा मोहम्मद हादी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, दर्ज बाला शेर में किस शायर ने अपने बारे में ये बात कही है? क्वेश्चन नंबर 66 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी कि मीर तकी मीर। ये एक शेर है या एक इक्तिबास है। दर्ज बाला खसूसियत किस दबिस्तान की शायरी में पाई जाती है? क्वेश्चन नंबर 67 है, ऑप्शन हो जाएगा ए यानी कि दबिस्तान लखनऊ। जो बड़े सवाल हैं उनको नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, सिर्फ आंसर पर टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। ज़ौक़ ने किसकी शादी में तहनती कसीदा तहरीर किया जिसका मारूफ ये है कि? क्वेश्चन नंबर है 68, और इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 68 का ऑप्शन 4 यानी कि शहज़ादा सलीम की शादी में। अगला सवाल, ये आपको शेर बताना है। क्वेश्चन नंबर 69 का ऑप्शन हो जाएगा ए यानी कि ख्वाजा हैदर अली आतिश का। ये भी एक इबारत है
اس میں بتانا ہے کہ یہ کس کا صحیح آنسر ہو جائے گا۔ کوشچن نمبر 70 کا آپشن اے یعنی کہ خواجہ میر درد کی یہ عبارت ہے۔ میر تقی میر کی وفات 1810 میں ہوئی، اس وقت مرزا غالب کی عمر کیا تھی؟ تو آنسر ہو جائے گا 13 برس کی تھی، اور 13 برس کی عمر میں ہی انہوں نے شادی کی تھی۔ اگلا سوال، ذیل میں سے کس شاعر کا انتقال اپنے ہم عصر شاعر غالب اور ذوق سے پہلے ہوا؟ کوشچن نمبر 72 ہے، تو آنسر ہو جائے گا مومن خاں مومن 1852 میں ہوا۔ آگے بڑھتے ہیں، شیخ محمد ابراہیم ذوق نے سید عاشق علی نہال چشتی کی مدح میں کل کتنے قصیدے کہے؟ کوشچن نمبر 73 ہے، آپشن ہو جائے گا 2 یعنی کہ صرف ایک۔ آگے بڑھتے ہیں، ناسخ کا کلیات کتنے دیوان پر مشتمل ہے؟ 74 کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3، ناسخ کا جو دیوان ہے وہ 3 پر جو ہے وہ مبنی ہے۔ منیر شکوہ آبادی نے نعتیہ قصیدے کس عنوان سے لکھے ہیں؟ کوشچن نمبر 75 ہے، آپشن ہو جائے گا 4 یعنی کہ فریاد زندانی سے لکھے ہیں۔ درز بالا شاعری جز کس کے مرثے سے ماخوذ ہے؟ یہ آپ کو صحیح جواب دینا ہے 76 کا، آپشن ہو جائے گا اے یعنی کہ میر انیس کا۔ ذیل میں سے کس کی مدح میں سودا نے قصیدہ لکھا ہے؟ کوشچن نمبر 77 ہے، آپشن ہو جائے گا 4 یعنی کہ آصف الدولہ کی مدح میں قصیدہ لکھا ہے۔ میر حسن نے مثنوی سحر البیان کی تصنیف کس کے عہد میں لکھی ہے؟ کوشچن نمبر 78 ہے، تو آنسر ہو جائے گا 2 یعنی کہ آصف الدولہ کی مدح میں لکھی ہے۔ مثنوی گلزار نسیم کے قصے کو نہال چند لاہوری نے کس نام سے نثر میں قلم بند کیا ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا 4 در مذہب عشق کے نام سے کیا ہے۔ مرزا سلامت علی دبیر کہاں پیدا ہوئے؟ تو دبیر کا دال دہلی کو ڈینوٹ کرتا ہے، آپشن 3 ہو جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے، نون میم راشد کی نظموں کا پہلا مجموعہ معروہ کب شائع ہوا؟ تو کوشچن نمبر 81 ہے، آنسر ہو جائے گا 1941۔ کن شاعروں کے مساعی سے قومی اور نیچرل شاعری کا آغاز ہوا؟ تو جہاں آپ کو دکھے حالی اور محمد حسین آزاد، آنسر وہی ہو جائے گا۔ درز بالا خصوصیت کس مثنوی کی بیان کی گئی ہے؟ کوشچن نمبر 83 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی کہ زہر عشق۔ اگلا سوال، ترفگیدہ اور جدت اسلوب دلی دبستان کے شاعرہ کا خصہ ہے، یہ کس نے کہا ہے؟ کوشچن نمبر 84 ہے، تو آنسر ہو جائے گا 3 یعنی کہ مرزا غالب نے۔ آگے بڑھتے ہیں، یہ کس شاعر کے قصیدے کا شعر ہے؟ کوشچن نمبر 85 ہے، آپشن ہو جائے گا 3 یعنی کہ منیر شکوہ آبادی۔ اگلا سوال، 1945 میں قندیل کے نام سے کس شاعر نے نظموں کا منظومہ منظر عام پر آیا؟ 1945 میں۔ کوشچن نمبر 86 ہے، تو آنسر ہو جائے گا قیوم نظر۔ ناسک کو کس کی ہجو لکھنے پر لکھنؤ چھوڑنا پڑا تھا؟ کوشچن نمبر 87 ہے، تو آنسر ہو جائے گا حکیم مہدی کے زوال پر، آپشن 4۔ دریچہ کس کی نظم ہے؟ کوشچن نمبر 88 ہے، آنسر ہو جائے گا یہ فیض احمد فیض کی نظم ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، شاہد شوق کس لکھنوی شاعر کے دیوان کا نام ہے؟ 89 کا آنسر ہو جائے گا جلال لکھنوی۔ جذبات انسانی اور مضامین خیال کس مثنوی کے اصلی محور ہیں؟ کوشچن نمبر 90 ہے یعنی کہ 90 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی کہ یہ زہر عشق اس کا درست آنسر ہو جائے گا۔ ذیل میں سے کون سی کتاب محمود شیرانی کا تحقیقی کارنامہ ہے؟ حافظ محمود شیرانی کا، تو آنسر ہو جائے گا پنجاب میں اردو۔ اگلا سوال، ذیل میں سے کون سی تنقیدی کتاب آل احمد سرور کی ہے؟ کوشچن نمبر 92 ہے، تو آنسر ہو جائے گا نئے پرانے چراغ آل احمد سرور کی تصنیف ہے۔ کس کتاب کے تمام ہو جانے کے بعد کسی اور جز کا اضافہ تحقیق کی اصطلاح میں کیا کہلاتا ہے؟ کوشچن نمبر 93 ہے، تو آپشن ہو جائے گا آپشن اے تتمہ۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف، ذیل میں سے کون سی تنقیدی کتاب کلیم الدین احمد کی ہے؟ تو یہاں پر کلیم الدین احمد کی بتانی ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے فن داستان گوئی اس کا درست آنسر ہے۔ ادب اور زندگی کس کے تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے؟ تو کوشچن نمبر 95 کا آنسر ہو جائے گا آپشن اے یعنی کہ مجنوں گورکھپوری اس کا درست آنسر ہے۔ دیوانہ غالب کو زمانی اعتبار سے کس نے ترتیب دیا ہے؟
क्वेश्चन नंबर 96 है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, मौलाना इम्तियाज़ अली खां अर्शी ने कब दिया है? 1958 में। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। झेल में से किसने मखतूतात की वजाहती फहरिस्त जायज़ मखतूलात उर्दू के नाम से मुरतब किया है? क्वेश्चन नंबर 97 है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2, मुशफ़िक़ ख्वाजा ने। आगे बढ़ते हैं, मुक़दमा शेर व शायरी का सन इसाअत क्या है? आंसर हो जाएगा 3, 1893। झेल में से कौन सी किताब अल्लामा शिबली नोमानी की है? तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी कि शेरुल अजम जो है वो अल्लामा शिबली नोमानी की क्या है? तसनीफ़ है। आगे बढ़ते हैं, मंदज़ा बाला शेर किसका है? क्वेश्चन नंबर 100 है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन हो जाएगा 3, यानी कि एहसन बहादुरपुरी का। अगला सवाल, ये भी जो है वो एक शेर है और इसमें आपको बताना है कि शेर का जो है वो खालिक कौन है। क्वेश्चन नंबर है 101, तो इसका जो दुरुस्त आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन 3, यानी कि नवाब मुकर्रम जयपुरी। अगला सवाल, झेल में से किसके ज़ुमरे की किताबें काजी अब्दुल वदूद की हैं? क्वेश्चन नंबर 102, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जहान गालिब और अयारिस्तान। अगला सवाल नेक्स्ट, नज़्म साकी उठ तलवार उठा के खालिक कौन है? क्वेश्चन नंबर 103 है, आंसर हो जाएगा 3, यानी कि अख्तर शिरानी। दर्ज बाला शेर के खालिक कौन है? क्वेश्चन नंबर 104 है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा 104 का ऑप्शन ए, महमूदुल हसन बिहार टोंकी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दास्तान इनकलाब अज़-ज़हीर किस सनफ़ के करीब है? क्वेश्चन नंबर 105 है, ऑप्शन हो जाएगा 2, यानी कि शहर आसूब। राजिंदर सिंह वालिया रियासत झालावाड़ का तखल्लुस क्या था? क्वेश्चन नंबर 106, ऑप्शन हो जाएगा 3, यानी कि मखमूर। बादशाह हुसैन क्या तखल्लुस रखा करते थे? क्वेश्चन नंबर 107, ऑप्शन हो जाएगा 3। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, मसनवी तायदुल इस्लाम रियासत टोंक के किस नवाब के अहद में लिखी गई? क्वेश्चन नंबर 108 है, तो आंसर हो जाएगा 2, यानी कि वज़ीरुद्दौला के। 1857 से कबल झेल में से किस शायर ने अंग्रेज़ों के बढ़ते हुए असरात से बेदार करने की कोशिश की? क्वेश्चन नंबर 109 है और इसका जो दुरुस्त आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बांकी दास। दर्जे बाला शेर में कौन सी सनत का इस्तेमाल किया गया है? क्वेश्चन नंबर 110 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, वतन का गीत का खालिक कौन है? क्वेश्चन नंबर 111, आंसर हो जाएगा 1, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, झेल में से कौन सा मुतबादिल इल्म बयान के इज्ज़ाए तरकीबी में शामिल है? आपको बताना है। तो इल्म बयान के अरकान 4 हैं, उसमें से ऑप्शन 4 हो जाएगा इस्तारा, दुरुस्त आंसर है। कलाम में ऐसे दो अल्फाज का लाना जो हरूफ के उन्वा, एदाद, तरतीब और हरकत व सुकनात में मुशाबा हो क्या कहलाते हैं? क्वेश्चन नंबर 113 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, यानी कि तजनीस ताम कहलाते हैं। बलागत के लुग़वी मायने क्या हैं? क्वेश्चन नंबर 104 है, तो आंसर हो जाएगा तेज़ ज़बानी। अगला सवाल, झेल में से वो कौन सी सनत है जिसमें शायर ऐसे अशार लिखता है जिसके हर मिसरे के इब्तदाई हरूफ से कोई नाम, इबारत या शेर बनता है? क्वेश्चन नंबर 115 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि तोशी। दर्ज बाला शेर में काफ़ियों की कौन सी सूरत का इस्तेमाल किया गया है? क्वेश्चन नंबर 116 है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि मामूला। आगे बढ़ते हैं, सनत तबाक को और किस नाम से मौसूब किया जाता है? तो तबाक को सनत तज़ाद के नाम से जानते हैं, ऑप्शन 3 जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल, इस शेर में कौन सी सनत का इस्तेमाल किया गया है? क्वेश्चन नंबर 118 है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, यानी कि तकलीब। आगे बढ़ते हैं, वो किनाया जिसमें लाजिम व मलजूम के दरमियान वास्ते बहुत कम हो लेकिन थोड़ी सी पोशीदगी हो तो उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 119 है, आंसर हो जाएगा 4, यानी कि उसे हम लोग रम्ज़ कहते हैं। अगला सवाल, झेल में से सनाए लफ्ज़ी के लिहाज से कौन सा ज़ुमरा सही है? यानी कि सनाए लफ्ज़ी आपको बताने हैं कौन कौन से इसमें जो है वो सनत है सनाए लफ्ज़ी की। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2,
استقاق، تجنیس، رد العجز اور قلب۔ آگے بڑھتے ہیں، گیریسن نے مغربی ہند اور مشرقی ہند کی درجہ بندی بنیادی طور پر کس کے بیان پر کی ہے؟ کوشچن نمبر 121 ہے، تو آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی کہ کیلاک۔ آگے بڑھتے ہیں، اردو ماگدھی پراکرت کے کس علاقے میں بولی جاتی تھی؟ آپشن ہو جائے گا 1 بہار سے الہ آباد تک۔ اگلا سوال، پروفیسر مسعود حسین خان نے اردو کو ابتدائی کا سراغ پانے کے لیے کن بولیوں کی اہمیت پر زور دیا ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا نواحِ دہلی کی بولیوں پر۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف، کس ماہر لسانیات کے مطابق اردو کے آغاز کی تاریخ سن 1193 رکھی گئی ہے یا 1193 مانی جاتی ہے؟ 124 کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 3 مسعود حسین خان، کیونکہ یہیں پر جو ہے وہ ہم نے سب سے پہلے حکومت قائم کی تھی ہندوستان پر مسلمانوں نے۔ آگے بڑھتے ہیں 125، اردو کے پنجابی سے مشتق ہونے یا سرزمین پنجاب سے منسوب ہونے کے نظریے سے متعلق کون سا زمرہ درست ہے؟ تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی کہ حافظ محمود شیرانی، شیر علی سرخوش، جارج گیریسن اور ٹی گرام بیلی۔ آگے بڑھتے ہیں، محمد حسین آزاد کے علاوہ ذیل میں سے کس نے اردو کی پیدا ہونے پر برج بھاشا کی بات کہی ہے؟ تو 126 کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے، کریکٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال، مندرجہ ذیل میں سے کس بولی کا تعلق شور سینی اپبھرنش سے نہیں ہے؟ تو شور سینی اپبھرنش سے نہیں ہے، تو آنسر ہو جائے گا 3 یعنی کہ سندھی۔ اگلا سوال، لفظ اپبھرنش کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا مطلب ہوتا ہے کوشچن نمبر 128 کا ان پڑھ کی زبان۔ آگے بڑھتے ہیں، سید سلیمان ندوی نے اپنی کس تصنیف میں اردو کی جائے پیدائش وادی سندھ میں قرار دیا ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا نقوش سلیمانی 1939۔ گیریسن نے مغربی ہند کی بولیوں کو کتنے گروہ میں تقسیم کیا ہے؟ آپشن اے ہو جائے گا یعنی کہ 5 میں انہوں نے کیا ہے۔ اگلا سوال، ان میں سے کون سی بولی مغربی ہند کا حصہ ہے؟ تو مغربی ہند کا حصہ آپ کو بتانا ہے، کوشچن نمبر 131 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی کہ بندیلی۔ اگلا سوال، آلہا اولاد کے کس بولی میں موجود ہیں؟ کوشچن نمبر 132 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی کہ بندیلی میں۔ اگلا سوال، قدیم پنجابی اردو کی ماں ہے اور قدیم کھڑی بولی سوتیلی ماں، یہ کس ماہرین کا قول ہے؟ یہ کس ماہرین لسانیات کا قول ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا ٹی گراہم بیلی کا، یہ قول ہے 133 کا۔ اگلا سوال ہے، مغربی ہندی کے کس بولی کو شور سینی اپبھرنش کی سچی جانشین کہا جاتا ہے؟ کوشچن نمبر 134 ہے، تو آنسر ہو جائے گا 4 یعنی کہ برج بھاشا کو سچی جانشین کہا جاتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ذیل میں سے کس بولی میں اسما، صفات اور افعال کا خاتمہ معلوم الف زبر پر ہوتا ہے؟ 135 کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن اے، کھڑی بولی پہ جو آ کی آواز دیتا ہے۔ اگلا سوال، سب سے پہلے اردو پر ہریانوی بولی کے گہرے اثرات مرتب ہونے کی بات کس نے کہی ہے؟ 136 کا درست آنسر ہو جائے گا آپشن اے، زال بلاک نے۔ آگے بڑھتے ہیں، ذیل میں سے کس مقام کی برج بھاشا معیاری مانی جاتی ہے؟ تو برج بھاشا کا جو تعلق ہے وہ متھرا سے ہے، آپشن 2 اس کا کریکٹ ہو جائے گا۔ مغربی ہندی کے شمالی مغرب میں کون سی بولی یا زبان بولی جاتی تھی؟ 138 کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی کہ پنجابی۔ ذیل میں سے کون سی زبان بولی دہلی کے شمال مشرق میں جمنا پار کے علاقے میں پھیلی ہوئی ہے؟ 139 ہے، آنسر ہو جائے گا 2 یعنی کہ کھڑی بولی کا۔ اگلا سوال، اردو میں مشتمل خالص عربی حروف کے ضمن میں صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے جو صرف اور صرف خالص عربی سے تعلق رکھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 140 ہے، تو اس کا صحیح آنسر ہو جائے گا آپشن 2 درست ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ذیل میں سے کون سی آوازیں عربی اور فارسی میں مشترکہ ہے یعنی کہ ملی جلی ہیں؟ 141 کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3، خا، زا، غین اور فا، دونوں ہی کیا ہیں؟ مشترکہ ہے۔ دہلی میں ہریانوی بولی کو
किस नाम से मशहूर किया जाता है या मशहूर थी? तो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 142 का ऑप्शन ए यानी कि जाटू। हालांकि इसका बांगड़ू भी नाम है, लेकिन मशहूर जाटू के नाम से थी क्योंकि हरियाणा में जाट रहते थे। अगला सवाल, तौबा करना किस फारसी मुरक्कब फ़ेल का तर्जुमा है? 43 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। आगे बढ़ते हैं। लफ्ज़ बादल नाखुश्ता किस ज़बान से उर्दू में मुस्तारा है? 144 का आंसर हो जाएगा 2 यानी कि फ़ारसी ज़बान से मुस्तारा है। उर्दू के लिए अरबी फ़ारसी रस्मुल ख़त का इस्तेमाल बाकायदा किसके हाथों से शुरू हुआ? 145 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 मसूद साद सुलेमान। उर्दू का मौजूदा राइज तर्ज तहरीर और अंदाज़ किताबत क्या कहलाता है? तो आंसर हो जाएगा ख़त नस्तालिक होता है या कहलाता है। अगला सवाल है, सल्लमा और इला आखिरा में कौन सी ज़मीर अरबी से उर्दू में आई है? क्वेश्चन नंबर 147 है, तो आंसर हो जाएगा 3 वाहिद मुज़क्कर और गायब। आगे बढ़ते हैं। झेल में से कौन सा अत्फ़ी मुरक्कब इस्मा से तश्कील शुदा है? 148 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 शब व रोज़। अगला सवाल, प्रोफेसर ज्ञानचंद जैन के मुताबिक उर्दू में अरबी फ़ारसी और तुर्की अल्फाज की तादाद कितने फ़ीसदी है? क्वेश्चन नंबर 149 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी कि 25 जो होते हैं 25.5%। अगला सवाल और आज के हमारे इस सेशन का आखिरी सवाल है, कसराए इजाफत किस ज़बान का अहम तहरीर अंसुर है जो उर्दू में राइज हुआ? क्वेश्चन नंबर 50 है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि अरबी। तो ये आज हमने पेपर फर्स्ट का जो है वो सॉल्यूशन किया है आंसर के अकॉर्डिंग। आप लोगों के सामने जल्द ही इसका पेपर 2 भी जो है वो लेकर आया जाएगा, पेपर सेकंड। आज के सेशन में इतना ही था, शुक्रिया।